बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। पूरे रेस्ट हाउस का सर्वे करवाने के बाद एक कमरे के सामने रुकते हुए करीमुद्दीन बोला, मैनेजर साहिब, ये है आपका कमरा, आज से आप इसी कमरे में रहेंगे। मैं आपका सूटकेस अंदर लाकर रख दूं? नहीं, मैं रख लूँगा। करीम बाबा, इतने बड़े रेस्ट हाउस में अब तक मुझे कोई नज़र नहीं आया, क्या यहाँ कोई आता नहीं है? करीमुद्दीन मुस्कुराते हुए बोला, मैनेजर साहिब, मैं इस रेस्ट हाउस का चौकीदार हूँ। मेरी बीवी और बेटी खाना बनाने का काम करती हैं। एक बेटा है जो मेरे साथ मिलकर पूरे रेस्ट हाउस की देखभाल करता है। सामने बस्ती से कुछ लोग आ जाते हैं जिनसे मैं सफाई सुथराई का काम करवाता हूँ। गर्मियों के मौसम में बहुत से लोग छुट्टियाँ गुजारने और यहाँ के खुशगवार मौसम और हरियाले इलाके से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए आते हैं। यहाँ बहती आबशारें, महकती हवाएं रिमझिम लोगों को बहुत मुतासिर करती हैं। मौसम ज़रा ठंडा है ना, इसलिए अभी कोई आया नहीं। आप आराम करें, मैं अभी अपने बेटे रहीमुद्दीन के हाथ काफ़ी भिजवाता हूँ। करीम बाबा, वाकई इस ठंडी रात में काफ़ी की बहुत तलब हो रही है। मैं अपना सामान अलमारी में रखता हूँ, आप जल्दी काफ़ी भिजवा दें। हावर्ड ने अपना कमरा खोला ही था कि अंदरूनी कमरा देखकर वो बहुत खुश हो गया, क्योंकि कमरा बहुत ही खूबसूरत था। और फिर खिड़की खोलते ही ठंडी महकती फ़िज़ाओं ने उसका स्वागत किया। कुछ देर तक ठंडी हवा से लुत्फ़ अंदोज़ होकर वो बालकनी से रेस्ट हाउस के वसी तरीन लॉन को देख रहा था। रात का अंधेरा, पूरे लॉन में चांद की चांदनी और सफ़ेद लाइटों से हरा भरा लॉन, पेड़ पौधे, दरख्त बहुत खूबसूरत और पुरसुकून सा मंजिर पेश कर रहे थे। हावर्ड आला तालीम याफ्ता होने के बाद भी अच्छी जॉब हासिल करने में नाकाम रहा था। रोज़ रोज़ के ऑफिस के धक्के खा कर इंटरव्यू दे कर बुरी तरह से तंग आ चुका था। अम्मा अब्बा की इकलौती औलाद होने की वजह से ज़िम्मेदारी का एहसास भी मारे जाता था कि अब्बा इस उम्र में भी जॉब कर रहे हैं। अब्बा सरकारी मुलाजिम हैं, जब भी हावर्ड ने उनकी जॉब छोड़ने की बात ना की थी। उसकी एक वजह हावर्ड को जॉब ना मिलना भी थी। अब्बा के दोस्त का एक रेस्ट हाउस शहर से दूर इलाके में था। अब्बा के दोस्त ने जब जॉब की ऑफ़र दी तो अब्बा के कहने पर हावर्ड अपने वालिदैन से दूर आने पर राज़ी हो गया था। सैलरी भी ठीक ठाक थी, रिहाइश भी अच्छी, अम्मा अब्बा भी खुश थे। पर हावर्ड उदास था कि उसे अब्बा अम्मा से दूर रहना पड़ेगा। पर यहाँ का खुशगवार और दिलकश माहौल ने हावर्ड के दिमाग पर मुस्बित असरात मुरतब किए। वो दिल ही दिल में बेहद खुश था कि उसका यहाँ आने का फ़ैसला अच्छा रहा। अभी हावर्ड उन्हीं सोचों में गुम था कि दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। हावर्ड अपनी सोचों की दुनिया से बाहर आया तो उसे ठंड का भी बहुत एहसास हुआ। उसने फ़ौरन दरवाज़ा खोला तो सामने एक नौजवान खड़ा था। फिर नौजवान ने झट सलाम किया। नौजवान हाथ में कॉफ़ी का कप देकर हावर्ड समझ गया कि ये रहीमुद्दीन है। हावर्ड ने सलाम का जवाब दिया और बोला, अंदर आ जाओ। मैनेजर साहिब, मेरा नाम रहीमुद्दीन है, अब्बा ने आपसे मेरा जिक्र किया होगा। हाँ, करीम बाबा ने बताया है। बैठो, सच पूछो तो बहुत तलब थी कॉफ़ी की, बहुत ठंड है इस इलाके में। जी साहिब जी, ये इलाका है ही बहुत ठंडा, आप ज़रा अपना ख्याल कीजिएगा। रहीम, अगर कल सुबह काम से फारिग होने के बाद तो मुझे इस इलाके की सैर करवाओ, तो क्या ऐसा मुमकिन है? क्यों नहीं साहिब जी, पूरे रेस्ट हाउस की सफाई सुथराई करवाकर फ्री होते ही मैं आपको ले चलूँगा। अच्छा, अब आप आराम करें, रात काफ़ी गहरी हो गई है, मैं चलता हूँ, सुबह मिलते हैं। गुड नाइट रहीम। इतनी टेस्टी कॉफ़ी के लिए बहुत शुक्रिया। जी, कॉफ़ी तो मेरी बहन नाजनीन ने बनाई है साहिब, वो खाने भी बड़े मज़े के बनाती है, बिल्कुल मेरी अम्मा की तरह, दोनों मिलकर बनाती हैं। हावर्ड मुस्कुराते हुए बोला, अच्छा अब तुम भी जाकर आराम करो। और उसके बाद रहीम कमरे से निकलता चला गया। अगले दिन सुबह फ्रेश होकर जब हावर्ड अपने कमरे से हॉल में आया तो हॉल में रखे टेबल और कुर्सियों को बहुत खूबसूरती से सजाकर साफ़ सुथरा हुआ था।
पुरसुकून साफ सुथरा माहौल हावर के दिल को भा रहा था। ज़िंदगी की तलहियाँ बोलकर वो दिमागी तौर पर पुरसुकून महसूस कर रहा था। खुली ठंडी हवाओं से काफ़ी मुतासिर कर रही थी। चारों तरफ ग्लास वाल जिससे लॉन का नज़ारा दिखाई दे रहा था, बड़ा ही दिलकश मालूम हो रहा था। अभी हावर नज़ारों में खोया हुआ ही था कि उसकी समातों से एक नस्वानी दिलफरेब आवाज़ टकराई। तो उसने चौंकते हुए आवाज़ की सिम देखा तो सामने बहुत ही खूबसूरत एक दोशीज़ा खड़ी थी। हावर उसे देखकर चौंक गया, क्योंकि उस दोशीज़ा की पुरकशिश आंखें उसे माजी में ले गई। जब वो यूनिवर्सिटी में था जहाँ उसकी दोस्ती आयमा से हुई थी, आयमा उसे पहली नज़र में पसंद आ गई थी। आयमा की पुरकशिश आंखों में वो ऐसे डूबा था कि अब तक उन आंखों से रिहाई मुमकिन नहीं हुई थी। हावर उस दोशीज़ा की आंखों में पूरी तरह से आयमा को खोजने की कोशिश कर रहा था कि करीम बाबा की आवाज़ से चौंक उठा। मैनेजर साहिब, ये मेरी बेटी गुल राना है। हम इसे गुल कहते हैं। गुल ने नाश्ता तैयार किया, आप टेबल पर जाएं, नाश्ता कर लें। कुर्सी पर बैठते हुए हावर ने एक सरसरी सी नज़र गुल पर डाली तो वो झीम सी गई और फ़ौरन ही किचन में चली गई। बाबा, आपसे एक बात पूछ सकता हूँ? हारव ने रिसेप्शन पर फाइल रखते हुए सामने आते हुए करीम बाबा को रोकते हुए कहा। जी कहें। बाबा, रात पिछले पहर किसी औरत के रोने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने अपने कमरे से निकलकर देखा, मगर हैरानगी की बात यह है कि मैं आवाज़ की सिमत का तयन ना कर सका। कहीं आपके घर? हावर की बात काटते हुए फ़ौरन ही करीमुद्दीन ने कहा, बेटा आप अभी यहाँ नए हो, इसलिए रात के वक्त अपने कमरे से मत निकला करो। आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ समझ जाओगे। अच्छा बेटा, मुझे ज़रा काम है, मैं चलता हूँ। करीम बाबा की गोलमोल बात ने हावर को उलझा सा दिया था। हावर ने इग्नोर करते हुए फिर से फाइलों में ध्यान देना शुरू कर दिया। रात का खाना खाकर हावर पिछले रिकॉर्ड को चेक कर रहा था कि रिसेप्शन की साइड पर रखे कंप्यूटर की स्क्रीन से नज़र उठाकर देखा तो सामने गुल खड़ी थी। उसके हाथ में कॉफ़ी का कप था। हावर ने फिर से उसकी मदहोश और अपनी जानिब खींचने वाली आंखों में आयमा को तलाश करना शुरू किया तो गुल ने घबराते हुए कहा, साहिब जी, आप इसी तरह ही सब लड़कियों को घूर कर देखते हैं। गुल की इस बात पर शर्मिंदा होकर नज़रें झुकाते हुए हावर गोया हुआ। नहीं, ऐसी बात हरगिज़ नहीं, आप मुझे गलत समझ रही हैं। मैं जानता हूँ कि मेरी ये हरकत नाजेबा है। मैं इस हरकत के लिए आपसे मुआज़रत करता हूँ। आप शायद यकीन न करें, मगर हकीकत ये है कि आपकी आंखें मुझे अपनी एक दोस्त की याद दिलाती हैं। आपकी आंखें बिल्कुल उसकी आंखों की तरह गहरी, बड़ी और बड़ी खूबसूरत हैं, जिनके शहर से मेरे लिए निकलना मुश्किल है। मैं आज तक उसके शहर से ना निकल पाया। उसे भुलाने की कोशिश की, इतना दूर चला आया कि उसकी यादें मुझे तंग ना करें, लेकिन आज फिर से मुझे आपने उसकी याद ताज़ा करा दी। यानी आप मोहब्बत करते थे उस लड़की से। थे से क्या मतलब? गुल, मैं तो आज भी उससे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। अच्छा, तो फिर उससे दूर क्यों चले आए? मेरे बस में होता अगर गुल, तो मैं एक पल भी उससे दूर ना होता। हावर की अधूरी बात से बेचैन होते गुल ने पूछा, मगर क्या साहिब? छोड़ो गुल, आप भी क्या सोच रही होंगी कि मैं कैसी बातें करने लग गया। नहीं साहिब, आप मुझसे कर सकते हैं बातें। अब तो हमारा रोज़ का मिलना होगा। बताए ना साहिब जी, जब उस लड़की से इतनी मोहब्बत करते थे तो फिर इतनी दूर क्यों चले आए? मैं उससे दूर नहीं आया गुल, वो तो मुझसे मोहब्बत ही नहीं करती थी। एक्चुअली में इम्तियाज़ और आयमा तीनों बहुत अच्छे दोस्त थे। यूनिवर्सिटी में हम एक साथ होते थे। मैं तो पहले दिन से ही आयमा पर मर मिटा था, बस कभी हिम्मत नहीं हुई कि उससे अपने दिल की बात कर सकूं। इसलिए इम्तियाज़ का सहारा लिया, लेकिन इम्तियाज़ ने मुझे धोखा दिया और ख़ुद आयमा को जाके प्रपोज़ किया। क्योंकि आयमा और इम्तियाज़ का ताल्लुक़ अमीर घराने से था। दोनों के घर वालों को कोई एतराज़ ना हुआ और यूनिवर्सिटी की पढ़ाई ख़त्म होते ही उनकी शादी हो गई। और आयमा आज भी मेरे दिल की बात से और मेरी शिद्दत मोहब्बत से अनजान है। हावर की आंखें नम हो चुकी थी अपनी दास्ताने मोहब्बत गुल को बताते हुए। गुल ने हावर के आंसू देखते हुए मज़ीद पूछा, साहिब जी, जब आपके दोस्त को मालूम था कि आप आयमा से मोहब्बत करते हैं तो फिर उसने आपके साथ ऐसा क्यों किया? गुल, इम्तियाज़ के इस धोखे पर मैं बहुत परेशान हुआ था। तुम्हें पता है इम्तियाज़ ने मुझे किस तरह धोखा दिया?
میں اپنے دل کی بات ایک پیپر پہ لکھ کر آئمہ کو امتیاز کے ہاتھ بھجواتا تھا. نئی نئی غزلیں، رومانٹک سی شاعری، والہانہ محبت اور والہانہ جذبات لکھتا تھا. آئمہ میرے لکھے ہر لفظ پر فدا تھی. مجھے لگا کہ اب آئمہ سے میں خود اپنے دل کی بات کروں گا. تو جانتی ہو اس دن کیا ہوا؟ ہاور اتنا کہہ کر خاموش ہو گیا. اس کی آنکھیں بھیگ گئی. گل کی بے چینی مزید بڑھنے لگی. اس نے بےتابی سے ہاور کی نم آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، بتائیے نا صاحب، اس دن کیا ہوا تھا جب آپ اپنے دل کی بات آئمہ سے کرنے گئے؟ آئمہ نے مجھے دوست ہونے کے ناطے بلو کلر کی ایک شرٹ میری برتھ ڈے پر گفٹ کی تھی. میں وہ شرٹ پہن کر، پرفیوم لگا کر، اچھی طرح سے ویل ڈریس ہو کر یونیورسٹی پہنچا. یونیورسٹی کے پارک میں جب میں آئمہ کا ویٹ کر رہا تھا کہ آج میں اسے اپنی محبت کا اظہار کر کے صدا کے لیے اپنا بنا لوں گا، آئمہ اور امتیاز میرے پاس آ گئے. آئمہ اور امتیاز بہت خوش تھے. آئمہ نے اپنی خوشی شیئر کرتے ہوئے کہا، ہاور آج میں بہت خوش ہوں اور اپنی خوشی آج تم سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کیونکہ تم میرے سب سے اچھے دوست ہو. کمال کی بات ہے آئمہ، آج میں بھی بہت خوش ہوں اور تم سے اپنے دل کی بات میں بھی شیئر کر کے ہی رہوں گا. میری بات سنتے ہی امتیاز نے فوراً میرے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ہاور، لیڈیز فرسٹ. پہلے آئمہ اپنے دل کی بات شیئر کرے گی، بعد میں تم. امتیاز، اس میں حرجی کیا ہے اگر پہلے ہاور اپنی بات کر لے؟ ویسے بھی ہم تینوں دوست ہیں، ہمیں بھلا یہ فارمیلٹیز کیوں؟ تم بتاؤ ہاور، پہلے کیا بات کرنا چاہتے ہو؟ امتیاز نے کہا، یار یہ ہماری لائف کی اتنی بڑی خوشی ہے، پہلے ہمارا حق ہے شیئر کرنے کا. اور ویسے بھی ہاور ہمارا دوست ہے، اسے ہمارے بارے میں جاننے کا پورا حق ہے. امتیاز کی اس بات نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا. میں نے حیران ہوتے ہوئے آئمہ سے پوچھا، ہمارے بارے میں کیا مطلب؟ امتیاز میں کچھ سمجھا نہیں. آئمہ نے خوش ہوتے ہوئے امتیاز کا بازو پکڑتے ہوئے کہا، ہاور، وی آر انگیجڈ. ہمارے گھر والوں نے بھی ہمارے رشتے اور محبت کو قبول کر لیا. ایگزامس کے بعد ہم شادی کرنے والے ہیں. آئمہ کی یہ بات میرے لیے قیامت سے کم نہ تھی. میں حیران اور پریشان ہو کر امتیاز کو دیکھ رہا تھا. امتیاز نے میرے قریب آ کر میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر کہا، یار ہاور، مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ کب مجھے آئمہ سے محبت ہو گئی. آئمہ کی جھیل جیسی گہری آنکھوں میں ڈوبتا ہی چلا گیا. سچ میں پتہ ہی نہ چلا. آئمہ کی خوبصورتی، اس کا انداز، بولنا، چلنا، ہنسنا کب میرے دل کو بھا گیا مجھے اندازہ بھی نہ ہوا اور مجھے آئمہ سے محبت ہو گئی. میں امتیاز کو حیرت زدہ ہو کر دیکھ رہا تھا کیونکہ امتیاز وہ سب بول رہا تھا جو میں نے امتیاز کو بتایا تھا. آئمہ کے لیے اپنے احساسات، اپنے جذبات، یہ تمام باتیں تو میں نے امتیاز سے کہی تھی. پھر وہ میری ہی باتیں میرے ہی سامنے آئمہ کے لیے اپنے الفاظ بنا کر ادا کر رہا تھا. میں ابھی حیران اور پریشانی کے عالم میں امتیاز کو دیکھ ہی رہا تھا کہ آئمہ نے مجھے زور سے ہلاتے ہوئے کہا، کر دیا نا ہم دونوں نے تمہیں حیران. ہاور، میں تو امتیاز سے کہہ رہی تھی کہ ہم تینوں بیسٹ فرینڈز ہیں، ہمیں تو بتا دینا چاہیے. مگر امتیاز نے منع کیا. امتیاز تمہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا. دیکھو تم ہو گئی نا سرپرائزڈ. میں نے اپنے آنسو ضبط کرتے ہوئے امتیاز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہاں سچ میں بہت سرپرائزڈ ہوں. میرے بیسٹ فرینڈز نے مجھے حقیقت میں آج سرپرائز کر ڈالا. ویسے آئمہ، مجھے تم سے یہ امید نہ تھی. تم تو میری بیسٹ فرینڈ ہو، پھر تم نے امتیاز کی باتوں میں آ کر مجھے بتایا کیوں نہ؟ آئمہ کو میں نے منع کیا تھا ہاور، تمہیں حیران دیکھنے کے لیے. میرا مطلب ہے سرپرائز دینے کے لیے. ہم ایگزامس کے بعد شادی کرنے والے ہیں. ہماری شادی میں ہمارے دوست کا ہونا بہت ضروری ہے. ہاور، تم اب تو حیران اور پریشان ہونا بند کرو. یار تم ہمارے بیسٹ فرینڈ ہو، وہ بھی اکلوتے. ہمیں مبارکباد نہیں دو گے؟ آئمہ کی اس بات پر میں نے امتیاز پر غصے کی نظر ڈالتے ہوئے آئمہ سے پوچھا، امتیاز نے تم سے اپنی محبت کا اظہار کب کیا؟ یار ہاور مت پوچھو، مجھے کبھی ایسا لگا ہی نہیں کہ یہ امتیاز بھی اتنا رومانٹک ہو سکتا ہے. کیا لیٹرز لکھے، کیا باتیں، کیا شاعری، اف وہ انداز، وہ جذبات، وہ احساسات. میں تو قائل ہی ہو گئی. سچ کہو تو مجھے کبھی امتیاز جیسے روکھے پھیکے لڑکے سے محبت نہ ہوتی، مگر امتیاز اتنا رومانٹک ہوگا میں تصور بھی نہ کر سکتی تھی. بس اس کی باتوں کو پڑھ کر، اس کے جذبات کو جان کر مجھے اس سے محبت ہو گئی. اب سمجھا میں کہ تمہیں امتیاز سے محبت کیوں ہوئی. میں تو سوچ بھی نہیں سکتا.
میری بات کو کاٹتے ہوئے جلدی سے امتیاز بولا، اب بس بھی کرو یار یہ گلے شکوے، اس ویکینڈ پر ہماری فیملی نے انگیجمنٹ پارٹی رکھی ہے، تم نے آنا ہے، ہاور کلاس کا ٹائم ہو گیا، آئی تھنک ہمیں کلاس لینی چاہیے۔ اپنی داستان سنانے کے بعد ہاور چپ ہو گیا تو گل نے آگے بڑھ کر اس سے پوچھا، صاحب آپ نے آئمہ کو پھر حقیقت کیوں نہ بتائی؟ آئمہ کی محبت تو آپ ہوئے نا، کیونکہ آئمہ کو تو محبت ان خطوں کے ذریعے ہوئی جسے آپ نے لکھا تھا۔ امتیاز نے تو دھوکے سے آئمہ کی محبت حاصل کی تھی، آپ کو آئمہ کو بتانا چاہیے تھا۔ کیسے بتاتا گل، اس دن کے بعد سے ہمارے ایگزام سٹارٹ ہو گئے تھے، ہم اپنی پڑھائی میں مصروف ہو گئے، ان کی انگیجمنٹ پارٹی میں گیا تھا تاکہ آئمہ کو حقیقت سے آگاہ کر سکوں، لیکن امتیاز نے مجھے پارٹی میں ایک روم میں لے جا کر کہا، میں جانتا ہوں ہاور تجھے بہت غصہ ہے، پر میرا یقین کر دوست، میں نہیں چاہتا کہ تجھے دھوکہ دوں، تو جب آئمہ کی تعریف کرتا تھا میں بھی آئمہ کو اسی نظر سے دیکھتا تھا، آئمہ مجھے بھی اچھی لگنے لگی تھی، میں نے تیرے لیٹرز اپنے نام سے آئمہ کو دیے، آئمہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگی، آئمہ بڑی اچھی لڑکی ہے اور بہت پیاری، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، ہاور تو چلا جا ہماری لائف سے۔ کیسے چلا جاؤں؟ تو نے مجھے ہی نہیں بلکہ آئمہ کو بھی دھوکہ دیا ہے، آئمہ تجھ سے نہیں مجھ سے محبت کرتی ہے، وہ لیٹرز جس کی وجہ سے آئمہ کو محبت ہوئی وہ تو نے نہیں میں نے لکھے تھے، میں آئمہ کو یہ بات آج بتا دوں گا، آج تیرا دھوکہ کھل کر آئمہ کے سامنے آ جائے گا۔ ہاور تو ایسا ہرگز نہیں کرے گا، اور ویسے بھی تیرے پاس ہے ہی کیا، چھوٹا سا گھر، نہ کار ہے، بس ایک بائک ہے، اس پر لے کر جایا کرے گا آئمہ کو، آئمہ کا تعلق امیر گھرانے سے ہے اور میرا تعلق بھی امیر گھرانے سے ہے، میں آئمہ کو وہ تمام خوشیاں دے سکتا ہوں جو تو اسے نہیں دے سکتا، اس لیے آئمہ کی خوشی کی خاطر تم ہماری زندگی سے دور چلا جا، ورنہ میں آئمہ کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ بہت کم ظرف ہے تو امتیاز، محبت کو دولت سے توڑ رہا ہے، جب محبت ہوتی ہے نا تو حالات کا سامنا کر لیا جاتا ہے، اور آئمہ میری محبت ہی نہیں بہت اچھی دوست بھی ہے، میں اسے اچھی طرح سے جانتا ہوں، وہ دولت پر مرنے والی نہیں، وہ تو ایک سچا دل رکھنے والی لڑکی ہے، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تو اپنی انگیجمنٹ کیسے کرتا ہے۔ امتیاز کے بابا باہر روم کے کھڑے ہماری باتیں سن رہے تھے، امتیاز کے بلانے پر روم میں انٹر ہوتے ہی انہوں نے پولیس کو بلایا، انسپیکٹر جلدی سے اندر آ جاؤ اور اسے گرفتار کر کے لے جاؤ، ہمارے گھر گھس کر چوری کرنے کے الزام میں اسے لاک اپ میں رکھنا، اس کے پاس سے ہمارے گھر کے یہ زیورات برآمد ہوئے، یہ تمام زیورات اٹھاؤ اور اسے محفل میں سے گزار کر لیتے جاؤ، جلدی کرو انسپیکٹر۔ آئمہ نے جب میرے ہاتھوں میں ہتھکڑی اور زیورات برآمد کیے ہوئے دیکھے تو اس کا دل ٹوٹ سا گیا، وہ بہت روئی، یہ کہہ کر، ہاور مجھے تم سے یہ امید ہرگز نہ تھی، تم نے ہماری دوستی کو شرمندہ کیا، آج کے بعد میں تم سے کوئی دوستی نہیں رکھوں گی، میں یہ بھول جاؤں گی کہ تم کبھی میرے دوست بھی ہوا کرتے تھے، چلے جاؤ یہاں سے۔ میں اپنی بے بسی پر آنسو بہاتے رہ گیا، چند دن لاک اپ میں رہا، میرے اماں ابا پریشان ہوتے رہے، جب گھر گیا تو ابا نے خوب ڈانٹا، میں چپ چاپ سب کچھ سنتا رہا، اندر سے بری طرح سے ٹوٹ چکا تھا، میرے اپنے ہی بیسٹ فرینڈس نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا تھا، ایگزامز کے دوران جب میری آئمہ سے ملاقات ہوئی میں نے بات کرنا چاہی، لیکن امتیاز ہمارے درمیان حائل رہا، آئمہ بھی نفرت کی نظر سے مجھے دیکھتی تھی، مجھ سے برداشت نہ ہوتا تھا، ایگزامز بڑی مشکل سے دیے، اس کے بعد ان کی شادی کی خبر سننے کو ملی، وہ دونوں ملک سے باہر چلے گئے، اور میں نے جواب ڈھونڈنے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر امتیاز کے پپا راشد انکل نے میری جاب کہیں لگنے نہ دی، ابا کے ایک دوست یعنی انور انکل اس ریسٹ ہاؤس کے مالک نے مجھے جب یہاں مینیجر کی پوسٹ آفر کی تو میں یہاں آ گیا، سچ کہوں تو اماں ابا کو چھوڑ کر آنا نہیں چاہتا تھا، مگر دل اتنا ٹوٹ چکا ہے کہ سب سے دور یہاں آ گیا، اور مجھے نہیں پتا میں تم سے اتنی باتیں کیوں کر رہا ہوں، یونیورسٹی کے بعد آج میں نے یہ تمام باتیں کسی سے شیئر کی ہیں، پر تم سے بات کر کے اچھا لگا، دل کا بوجھ کچھ کم ہوا۔ ہاور کی باتیں سن کر گل نے ہمدردی جتانے کے انداز میں کہا، صاحب جی دل کا بوجھ کم کر لینا ہی سمجھداری ہے، اب دیکھیے گا کتنا سکون ملے گا آپ کو۔ ہاور نے زبردستی مسکراتے ہوئے کہا، کاش سکون مل پاتا مجھے، کاش ایک بار آئمہ سے میں یہ تمام باتیں کر سکوں، اسے بتا سکوں کہ میں نے امتیاز کے گھر زیورات کی چوری نہیں کی تھی، میں بے قصور ہوتے ہوئے بھی لاک میں کئی دن رہا، اور آج بھی میں صرف آئمہ سے ہی محبت کرتا ہوں، کاش میں اپنی محبت کا اسے یقین دلا پاتا۔
बातों बातों में वक्त का अंदाज़ा ना हुआ, कॉफ़ी का कप भी ठंडा हो चुका था कि अचानक उसी औरत के रोने की आवाज़ आना शुरू हो गई। तो हावर परेशान सा होकर गुल को देखने लगा। गुल ने झट से कहा, साहिब जी अब आपको कमरे में जाकर आराम करना चाहिए, मैं भी चलती हूँ, अम्मा परेशान होंगी। गुल, ये किसकी आवाज़ है, कौन रो रहा है? मैंने करीम बाबा से पूछा तो वो भी बात को गोलमोल कर गए। तुम बताओ ये कौन रो रही है, ये किस औरत की आवाज़ है? साहिब जी इस आवाज़ पर गौर न करें, बस अपने रूम में जाकर सो जाएं, सुबह मिलते हैं। हावर जाती हुई गुल को देखता रह गया और फिर हावर खुद से गोया हुआ, यहाँ कोई औरत रो रही है और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। वैसे ये आवाज़ आ कहाँ से रही है? हो सकता है कि किसी को मदद की ज़रूरत हो। हावर आवाज़ की सिम जाने की कोशिश करता तो आवाज़ दूसरी सिम से आना शुरू हो जाती। जब दूसरी सिम जाता तो आवाज़ पहली सिम से आने लगती। हावर अजीब शशोपन में मुब्तला था कि आखिर ये माजरा क्या है, इस आवाज़ की सिम क्या है, आखिर ये आवाज़ किसकी है और कहाँ से आ रही है। 1 घंटे तक सिम का तयन करने के बाद जब आवाज़ आना बंद हुई तो हावर अपने कमरे में चला गया और बिस्तर पर लेट गया। देखो बेटा, अब मौसम बदल रहा है, लोगों की आमद शुरू होने वाली है। बहुत से लोग अपनी अपनी फैमिली को लेकर यहाँ आएंगे। हम मैनेजर साहिब से तो तुम्हारी हकीकत छुपा सकते हैं, लेकिन अपनी बस्ती वालों से कैसे तुम्हारी हकीकत छुपा सकते हैं? अब तुम्हें एहतियात करना पड़ेगी, तुम्हें हर किसी के सामने नहीं आना चाहिए, वरना समझती हो ना कि क्या हो सकता है। अनवर साहिब की हम पर बहुत एहसानात हैं, बहुत मदद की उन्होंने हमारी। तुम्हारी एक गलती से अनवर साहिब का बहुत नुकसान हो सकता है। करीमुद्दीन ने गुल को समझाते हुए कहा तो रहीम भी बोल पड़ा, गुल रायना, हमें बहुत अफसोस है कि हम तुम्हें इंसाफ ना दिला सके, मगर तुम्हें यूँ इस तरह रेस्ट हाउस में नहीं घूमना फिरना चाहिए। मैनेजर साहिब से रात देर तक बातें करती रही तुम, ये ठीक नहीं। हम उन्हें तो बातों में बना सकते हैं, लेकिन बस्ती वालों को कैसे? रहीम और करीमुद्दीन की बात की तस्दीक में वालिदा सायरा खातून बोली, बेटा तेरा भाई और अब्बा बिल्कुल ठीक कहते हैं, अब मौसम बदल रहा है, तुझे छुप कर रहना होगा, तुम्हारी हकीकत बस्ती वालों के सामने नहीं आना चाहिए। और गुल जो इतनी देर से खामोश एक कोने पर खड़ी थी कहने लगी, मैं आप तीनों की बात समझ रही हूँ, मैं किसी के सामने नहीं आऊँगी, मैनेजर सामने के सामने भी मेरी हकीकत नहीं आएगी। अम्मा आप सब बेफिक्र रहें, मैं बस्ती वालों के सामने भी नहीं आऊँगी, मगर हाँ अब इंसाफ दूर नहीं, खुदा की लाठी बेआवाज़ है। अब वो वक्त दूर नहीं जब मुझे और इस कमरे में बंद नुसरत जहाँ को इंसाफ मिलेगा। मैनेजर साहिब का यहाँ आना तय था, ये तो पहले ही लिखा जा चुका था, किस्मत में खुदा का इंसाफ अब सबको नज़र आएगा। सायरा खातून ने अपने बहते आंसू को दुपट्टे के पल्लू से साफ करते हुए कहा, इंशाल्लाह बेटा, खुदा इंसाफ ज़रूर करता है, वो तुम्हारे और नुसरत के साथ इंसाफ ज़रूर करेगा।